टोटल जो है 12 सितारे नाम के हिसाब से जो होते हैं, तारीख पैदाइश के हिसाब से, उनमें से एक सितारा आपका और एक किसी दूसरे इंसान का, जिसे निकाह करना चाहते हैं या जिसके साथ जिंदगी बसर कर रहे हैं, अगर आपस में सितारे नहीं मिल पा रहे तो भी ये अमल किया जाए तो फायदा देता है। जहां शादी में सितारों की वजह से रुकावटें आ रही हों, सितारों की बंदिश चल रही हो, उस सिलसिले में भी ये अमल किया जा सकता है। इसमें 12 के 12 सितारे जो है वो आते हैं और किसी सितारे की नौबत से चल रही हो तो उसमें नौकरी तो दूर हो जाती है। जरब अमल है, आपका कोई भी मसला हुआ करे, ये गुजारिश है जरूर कमेंट में बताया करे ताकि उस पर वीडियो बना के दी जाए। इजाज़त सबको है, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यूट्यूब पे दीगर चैनल वालों को इजाज़त नहीं है जो गलत तरीके से बताते हैं, उन लोगों को इजाज़त नहीं है। कोई तावीज़ या वजीफ़ा देखा करें, वहाँ ज़रूर कमेंट किया करें और यह भी व्हाट्सएप पे और कमेंट में बता दिया करें ताकि उसे दुआया जा सके। और इस चैनल का कोई अकाउंट नहीं है, ना फेसबुक पे, ना ट्विटर पे, ना इंस्टाग्राम पे। दो फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे आप लोगों ने बताए थे अकाउंट, वो इस चैनल के लिए हैं। अगर आप रब्ता करते हैं तो अपनी जिम्मेदारी पे करते हैं। बाकी एक सादा कागज लेना है। सबसे पहले आपने लाइनों वाला कागज हरगिज इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि लाइनों वाले कागज से तावीज़ का असर जाता रहता है। वक़्त इसमें सुबह का वक़्त बेहतर है, यानी दिन में किसी वक़्त भी किया जा सकता है, रात के वक़्त ये अमल नहीं करना। इस तावीज़ में इस तरह 12 दाएं जानब पे छोटे खाने बन जाएंगे यहाँ पे और 12 बड़े खाने बन जाएंगे। दाएं 12 खानों में 12 सितारों के नाम आपने लिख देने। इस तावीज़ में से सबसे पहले आपने अपने तारीख पैदाइश के हिसाब से सितारे को देखना है कि आपका सितारा कौन सा है। मिसाल के तौर पे आपका असद सितारा है तो आपने उसके सामने अपना नाम जरूर लिखना है। अगले खाने में ये फला बिन फला लिखा गया है, अगर औरत है तो बिनते आ जाएगा और माँ का नाम आएगा, मर्द है तो बिन और माँ का नाम, अपना बिन माँ का नाम। अब किस में से दूसरे इंसान का सितारा देखना है, यहाँ पे आगे वजाहत करूंगा, जरा समझ के करना है ताकि गलती ना हो। अगर सितारों में वैसे गर्दिश चल रही है फिर सिर्फ अपना नाम और अपनी वालदा का नाम लिखा जाएगा, बाकी मैं बताता हूँ आगे क्या होगा। लेकिन अगर किसी खास इंसान के साथ सितारों में गुल रुकावट आ रही है, बंदिश आ रही है, उस इंसान का आपने देखना है कि उसका सितारा कौन सा है। मिसाल के तौर पे जद्दी सितारा है, उसके सामने नाम आएंगे, उसके बाद आगे इसकी चाल चलेगी। अगर नहीं है कोई और इंसान तो फिर तावीज़ की चाल उस खाने की बदल जाएगी, वो मैं बताता हूँ। कि उस इंसान का नाम आ जाएगा, मर्द है बिन, औरत है बिनते, फिर उसकी माँ का नाम नहीं पता तो खवा लिखे, लेकिन बेहतर यही होता है कि पता हो आपको कि अदाद उस खाने में आ जाएंगे जिस खाने में महबूब का नाम लिखा जाएगा साथ या गुल। समझने वाली ये बात है, गुजारिश है जरा देख के करना है। अगर महबूब का जोजा उवत हमल प्योर सितारा है तो ये वाला जो है खाना ये वहाँ चला जाएगा, ये वाला ये खाना यहाँ चला जाएगा, ये ज़हन नशीन कर लें। इसको आपने फिर ये सारी चाल वहाँ लिखनी है। बाकी सितारों की जो है वो आपने, मैं बताता हूँ किस तरह आगे करना है। अगर ये खाना जो है जद्दी, इसमें नाम नहीं ये खाना कोई और यानी सितारा है या सिर्फ अपना नाम आप लिखना चाह रहे हैं, कोई दूसरा इंसान नहीं है, तो फिर ये जद्दी खूब ये अदा आ जाएंगे। यहाँ पे इस खाने में और असद के खाने में वो भी मैं आपको बताया देता हूँ।
اگر اسد کے خانے میں آپ کا ستارہ کوئی اور ہے تو پھر یہاں کیا آئے گا وہ بھی بتا دیتا ہوں. پھر یہ اعداد آ جائیں گے، اسد، خوب، یہ اعداد آئیں گے. یہاں پہ نام نہیں آئیں گے، پھر اس کو ایسے لکھ دینا ہے. اس تعویذ میں جون سے مرضی ستارے میں پہلے لکھ سکتے ہیں. یہ سمجھ لیں بات. یہ والے خانے میں آگے کیا اعداد آنے ہیں وہ بھی میں بتا دیتا ہوں. یعنی اس میں چال چاہے اس خانے میں پہلے لکھ دیں، دوسرے میں لکھ دیں، لیکن ہر ایک کا اپنے اعداد ہیں. اس کے اپنے اعداد ہیں. جیسے یہ یہاں پہ کچھ نہیں لکھنا تو یہ اعداد آئیں گے، اور ساتھ اسد، خوب، جدی، خوب یہاں پہ اس کے یہ اعداد دیکھیں آگے. حمل خوب کے ساتھ یہ اعداد آ دیں گے. اور فرض کریں محبوب کا ستارہ حمل ہے تو وہاں پہ یہ نام آئیں گے اور یہ سارا یہ والا یہاں آ جائے گا، یہ والا ہٹ جائے گا. اور اس جگہ پہ جیسے میں نے بتایا ہے جدی کا یہ خانہ ہے، یہاں ایسے آ جائے گا. تب یہ وت کے خانے میں اس طرح وت اور ساتھ اس طرح اعداد آ جائیں گے. جوزا اور یہ اعداد سوڑ کے خانے میں یہ آئے گا، سوڑ کو یہ 4 کا عدد ہے. یہ سرطان کے خانے میں اس طرح آ جائے گا. یہاں میزان کا خانہ ہے، اس میں یہ اعداد آئیں گے. بلا کے خانے میں اس طرح اعداد آئیں گے. اکوس کے خانے میں اس طرح آپ نے اعداد لکھنے ہیں ساتھ. اور یہ قرب کے خانے میں آ جائیں گے اس طرح. یہ مکمل ہو گیا. نظر آ رہا ہوگا اس کو اب کرنا کیا ہے، اس کا بہتر طریقہ کیا ہے. اس تعویذ کو اس طرح جو ہے وہ اپنے دھاگا باندھ کے کسی کیل سے کسی ڈوری سے لٹکا دینا ہے. اور اس کو کھلے آسمان کے نیچے لٹکائیں، چاہے کوئی چھت ہو، چاہے کوئی بالکنی ہو، کوئی آگے ٹیرس ہو، کچھ بھی ہو، وہاں پہ لٹکا دینا ہے جہاں پہ کھلا آسمان اوپر نظر آئے. دوسرا، اسے اتارنا نہیں ہے، اسے ایسے ہی لٹکا رہنے دینا، یہ خود ہی گل جائے گا. بارش میں دھوپ سے اس سے ایسے ہی رہنا ہے، یہ خود ہی کام شروع کر دیتا ہے. الحمدللہ. را جو ہے تعویذ کو آپ نے دھوپ میں لٹکا رہنے دینا. باقی عمل خود بخود ہی یہ اثر شروع کر دیتا ہے جب اس کو پورا کیا جاتا ہے طریقے کے مطابق. باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس پڑھ بھی لیا کریں. کئی سوالوں کے جواب دیے ہوتے ہیں. اور یہاں گزارش ہے، ہر ویڈیو میں گزارش کرتا ہوں پرانے تویزات اس چینل پہ ضرور دیکھیں. بہت مجرب تویزات ہیں، لوگوں کو 70-80% تک فائدہ ہوا ہے. نہیں پتہ چلتا کیسے دیکھنے ہیں تو اسی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب لکھا ہوا ہے، نیلا دائرہ بھی لگایا ہوا ہے آپ کی آسانی کے لیے. اس پہ دبائیں گے آپ کے سامنے تمام مجرب تویزات آنا شروع ہو جائیں گے. ان کو دیکھیں، ان کے نیچے کمنٹس پڑھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کس حد تک مجرب ہیں. 70-80% تک فائدہ ہوا تو اللہ کے فضل سے. باقی ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صورت میں یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر اگر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے. اپنا نام اور مسئلہ دی تو واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں. باقی سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. اگر کسی کو نہیں جواب مل پاتا تو معذرت ہے، کئی لوگ گلے کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں جب معذرت کر لی جائے پھر گلے نہ کیا کریں. گزارش آپ لوگوں سے. باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائے.